मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बहुत सारे फरामीन हमें फ़ज़ाइल दुरूद में मिलते हैं। अगर मैं आज आपसे एक रिक्वेस्ट करूं या एक बात कहूं कि जनाब ये बताइए कि आप मुसलमान होने की हैसियत से अपनी जिंदगी में क्या क्या ख्वाहिशात रखते हैं। एक मुसलमान अपनी दुनिया कैसी देखना चाहता है, अपनी आखिरत कैसी देखना चाहता है। कभी अकेले में बैठकर लिस्ट बनाएं कि दुनिया में क्या चाहता हूं, मौत के वक्त क्या चाहता हूं, कयामत को क्या चाहता हूं। और अब मैं आपको कुछ मुख्तलिफ हदीसों का, यूं समझिए कि मजमुआ कह लें, इत्र कह लें, उसका खुलासा कहने में पेश करने जा रहा हूं कि दुरूद पाक पढ़ने वाले को क्या क्या मिलता है। उलमा बैठे हैं, तकरीबन हर ही मेरे जुमले के पीछे कोई हदीस या कोई रिवायत होगी, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये कैसा कमाल का वजीफा है। मैं जो कहता जाऊं दिल खुश हो तो सुभान अल्लाह कहते जाइएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी रोजी में बरकत हो तो दुरूद पाक पढ़िए। अगर आप चाहते हैं कि बीमारियां दूर हो जाएं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी टेंशन रिलीज हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं जिल्लत और रुसवाई से बचें तो दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी इज्जतों में इजाफा हो जाए तो दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि मरते वक्त कलमा नसीब हो और नबी पाक का दीदार हो जाए तो दुरूद पाक पढ़िए। बल्कि आप ये चाहते हैं कि कब्र में भी नूरे मुस्तफा से मेरी कब्र जगमगाए तो दुरूद पाक पढ़िए। कयामत के दिन नबी पाक के परचम तले उठना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आका के हाथों जामे कौसर पीना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। बल्कि सुनिए, आका के साथ जन्नत में दाखिल होना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। मदीने जाना है तो दुरूद पाक पढ़िए। ख्वाब में सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जियारत करनी है तो दुरूद पाक पढ़िए। मुझे बताइए, कुछ और बच गया है जिंदगी में? और कुछ चाहिए है? और क्या चाहिए हमें? रोजी में बरकत हो, जिल्लत और रुसवाई से बचूं, बीमारियां उतर जाएं, टेंशन रिलीज हो, अल्लाह इज्जतों में इजाफा करे, कलमे वाली मौत मिले, आका का दीदार हो और जन्नत में भी नबी पाक साथ ले जाएं। जब तक जिंदा रहूं मदीने जाता रहूं। इसके अलावा तो बचता ही कोई नहीं है ना मुसलमान के लिए। अब माशाल्लाह उलमा बैठे, आप इनसे पूछें कि ये सारी फजीलतें हैं अहादीस में और रिवायात में दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए मौजूद हैं। फिर भी हम दुरूद पाक नहीं पढ़ते, फिर भी हम इसको अपना वजीफा नहीं बनाते। अगर दुरूद पाक को हम अपना, इसको कहते हैं ना कि चाबी है, ये इट्स अ की ऑफ सक्सेस, कामयाबी की चाबी है, हर प्रॉब्लम दूर करने की चाबी है। तो प्लीज दुरूद पाक को हिर्ज़े जहां बनाइए। चलते फिरते उठते बैठते जितना हो सके दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। बल्कि वो शायर बहुत खूबसूरत बात लिखते हैं कि हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद। तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। तो हमारा तो काम यह है कि बस किसी प्रॉब्लम में पढ़ते रहे इंशाअल्लाह। बल्कि प्रॉब्लम आनी नहीं है अगर आप दुरूद पाक कसरत से पढ़ रहे होंगे। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज जिस मौजू पे मैंने बात करनी है वो बड़ा सेंसिटिव और बड़ा अहम टॉपिक है। हम नॉर्मली अपनी जिंदगी में बहुत सारी चीजों की हिफाजत करते हैं। चीज जितनी कीमती होती है उसकी हिफाजत भी हम उस कदर ज्यादा करते हैं। नॉर्मल सा मोबाइल जेब में हो तो फिक्र नहीं होती, कीमती मोबाइल हो तो बंदा हर थोड़ी देर बाद हाथ लगा रहा होता है जेब में, है ना। गाड़ी कीमती हो तो बंदा लॉक करके बाजू का ड्राइवर खड़ा करके आता है। पैसे थोड़े से हो तो जेब में रखता है, ज्यादा हो तो लॉकर में या बैंक में रखता है। जितनी चीज कीमती होती चली जाती है, हमारा कॉन्शियस लेवल भी, जो हमारा हिफाजत का जहन भी बढ़ता चला जाता है। हमारी जिंदगी में हमारी नेकियों की, हमारे आमाल की कितनी अहमियत है, कभी रियलाइज किया आपने? अव्वल तो शैतान हमें नेकियां करने नहीं देता, वो चाहता ही नहीं हम नेकियां करें। और अगर कोई नेकियां कर लेता है तो फिर अब अगला वार शैतान का ये होता है कि किसी तरह इसकी नेकी बर्बाद करा दी जाए, इसकी नेकी डिलीट करवा दी जाए। जरा इसको एक मैं आपको यूं समझिए कि सूरत हाल आपके सामने रखता हूं जिससे आपको ये बात और समझने में आसानी हो जाएगी। फिर मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊंगा कि एक शख्स था और उसके यहाँ बच्ची की विलादत हुई। माँ बाप के यहाँ जब बच्ची पैदा होती है तो माशाल्लाह मोहब्बत भी लोग करने वाले करते हैं और फिर उसकी प्लानिंग भी करते हैं कि बच्ची जब बड़ी होगी तो मैंने उसकी खैर खाही करनी है, उसकी शादी करनी है। तो उस शख्स ने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी बच्ची की शादी के लिए, उसके अच्छे मुस्तकबिल के लिए कुछ पैसे जमा करूं।
उसने एक घर में संदूक बनाया और रोजाना के, मिसाल के तौर पे समझाता हूं कि रोजाना के 100 रुपए या 200 रुपए वो उस संदूक में डालने लगा। उसने कहा 20 साल में तो पता नहीं कितने पैसे हो जाएंगे, सारे काम आसान हो जाएंगे। 100 रुपए 200 रुपए रोज डालता था। कभी कभी जी चाहता था कोई अच्छी चीज खरीदे, कोई बाहर का खाना खाए, मगर कहता नहीं, बच्ची वाले पैसे डालने। अपने दिल को मारता रहा और पैसे डालता रहा। 20 years, 20 साल गुजर गए, संदूक भर गया। उसने सोचा संदूक तो भर गया होगा, अब बच्ची भी बड़ी हो गई, कहा अब तो उसकी शादी करनी है। और अब उस वालिद ने उस बॉक्स को खोला, सारे घर वालों को जमा किया कि आओ मेरी 20 साल की जो जमा पूंजी है आज इसको मिलके काउंट करते हैं, हजारों लाखों रुपए होंगे। जैसे ही संदूक खोला ना, उसका दिल हिल गया कि हुआ यह था कि संदूक लकड़ी का था, उसमें कहीं से एक सुराख हो चुका था और उस सुराख से दीमक अंदर आई और उसकी 20 साल की जो कमाई थी वो सारे नोट वो दीमक खा चुकी थी। मुझे सही बताएं, अपने आप को उसकी जगह रहकर सोचें कि जिसने 20 साल तक अपने पेट काट कर, अपनी ख्वाहिशों को मारकर अपनी बच्ची के लिए पैसे जमा किए और जब 20 साल बाद उसको खर्च करने का मौका आया, उसको तकलीफ कितनी हुई होगी कि यार सब खत्म, अब मैं कहां से लाऊंगा। ये तकलीफ यकीनन बहुत ज्यादा है। मगर मैं आज जिस टॉपिक पर बात करना चाहता हूं ना, देखिए 20 साल बाद भी किसी से पैसे तो उधार ले सकता है ना, दोबारा कमा सकता है, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन कर सकता है। मगर उस शख्स की मायूसी और उस शख्स की तकलीफ का अंदाजा कीजिए कि जो शख्स जिंदगी भर नमाजें पढ़ता रहा, सर्दी में उठ के वजू करके नमाजें पढ़ता रहा, रमजान में रोजे रखता रहा, हज भी किए, ज़कातें भी दी, बहुत बार शैतान ने बहकाने की कोशिश की, वो लड़ता रहा शैतान से कि नहीं मैंने गुनाह नहीं करने। और जब अल्लाह की बारगाह में क़यामत के दिन पेश हो तो उसे उम्मीद होगी कि मेरे पास हज हैं, उम्रे हैं, नमाजें हैं, सजदे हैं, तिलावत है, रोजे हैं। और जब बारगाह इलाही में उसके नामा अमाल खोले जाएं और उसको कहा जाए कि जाओ तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, नल एंड वॉइड, डिलीट इट। सोचिए उस दिन उसकी शर्मिंदगी, हसरत का आलम क्या होगा। उस दिन तो कोई चांस भी नहीं होगा ना कि दोबारा नहीं किया कर ले, इधर तो दोबारा कमा सकता है वो शख्स, मगर कयामत के दिन, टुडे इज द टाइम ऑफ एक्शन। मौला अली फरमाते ना, ये वक्त जिंदगी में अमल कर सकते हो, कयामत का दिन अमल का नहीं, जजा का दिन होगा, फैसले का दिन होगा। तो उस दिन तो आपको सिर्फ फैसला ही होना है। तो अब पहले रियलाइज कर लीजिए कि ये कितना बड़ा मामला है कि अगर मेरे आमाली बर्बाद हो गए। अब हो सकता है किसी के जहन में सवाल आए कि जनाब ये कौन सी बात कर रहे हैं कि अमाल कैसे बर्बाद हो सकते हैं, नमाजें पढ़ी हैं, रोजे रखे हैं, कोशिश करके ये अमाल किए। आज के दौर में नेकी करना भी आसान नहीं है, यही तो मैं समझाना चाहता हूं आज के बयान में कि आज के दौर में वाकई नेकी करना इतना आसान नहीं है। लेकिन आप इतनी मुश्किल से नेकी कर भी रहे हैं, मगर उसको संभाल रहे हैं कि नहीं, उसकी हिफाजत कर रहे हैं कि नहीं, उसके बारे में फिक्रमंद है कि नहीं, आपको पता है कि चोर कैसे चोरी करके जा सकता है आपकी नेकियों को। यही मेरा आज का टॉपिक है। और अब आप दोबारा ज़हन में सवाल आ रहा होगा कि भाई बताएं तो सही वो कौन से अमाल हैं कि जिनसे नेकियां बर्बाद। मैं कुरान और हदीस से आज आपके सामने कुछ अमाल ऐसे रखूंगा, कुछ काम ऐसे रखूंगा कि जिसको करने वाले के बारे में फरमाया कि उसके अमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं। सबसे जिसको कहें कि अहम तरीन मामला पता है क्या है कि इंसान का ईमान छिन जाए। जिसका ईमान चला गया ना, अब उसका कोई अमल उसके काम नहीं आएगा, चाहे उसकी जिंदगी सजदों से भरी हुई हो, चाहे उसने बहुत नमाजें पढ़ी हो, सारी जिंदगी रोजे रखे हो, ईमान नहीं तो कुछ भी नहीं। और ये बात कुरान कहता है। अल्लाह का कलाम क्या फरमाता है सुनिए। रब्बे करीम कुरान में इरशाद फरमाता है, वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफिरुन फउलाइका हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। अब इसका तर्जमा सुनो। और तुम में जो कोई अपने दीन से फिरे फिर काफिर होकर मरे तो उन लोगों का किया अकारत गया, दुनिया में और आखिरत में सब जाया हो गया, और वो दोज़ख वाले हैं, उन्हें उसमें हमेशा रहना है। एक बात याद रखिएगा, ये हमें बाज़ औक़ात समझ नहीं आती कि यार बंदा मुसलमान हो के काफिर कैसे हो सकता है, ईमान वाला हो के ईमान से कैसे निकल सकता है। ये बात तो आपको पता है ना कि दुनिया में सबसे ज्यादा जो तेजी से मजहब फैल रहा है वो कौन सा है? इस्लाम है। द मोस्ट ग्रोइंग रिलीजन ऑन अर्थ। इस पूरी कायनात में सबसे तेजी से अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम फैल रहा है। लेकिन ये वन वे ट्रैफिक नहीं है।
کہ اگر کوئی مسلمان ہو سکتا ہے غیر مسلم تو مسلمان بھی اسلام سے خارج ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, ایک حدیث پاک سناتا ہوں تاکہ یہ بات اور کلیئر ہو جائے گی. حدیث پاک کا مضمون ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اولاد آدم مختلف طبقات میں, مختلف کیٹیگریز میں پیدا کی گئی ہے. 4 کیٹیگریز, 4 قسم بیان کی نبی پاک نے. فرمایا ایک پہلی قسم وہ ہے کہ بعض مومن پیدا ہوتے ہیں, ایمان والی زندگی گزارتے ہیں, اور ان کا خاتمہ بھی ایمان پر ہوتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کیٹیگری میں ہمیں شامل رکھے, کیونکہ اللہ نے مسلمان ماں باپ دیے, ایمان والی زندگی دی ہے, اللہ ایمان والی موت عطا فرمایا. لیکن سیکنڈ کیٹیگری نبی پاک نے فرمایا کچھ لوگ کافر گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں, حالت کفر پر زندہ رہتے ہیں, اور حالت کفر پر ہی ان کی موت ہوتی ہے. بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو غیر مسلموں کے یہاں پیدا ہوتے ہیں, کفر والی زندگی گزارتے ہیں, کفر پر بھی مر جاتے ہیں. تیسری کیٹیگری سنو, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کچھ لوگ کافر پیدا ہوتے ہیں, کافروں والی زندگی گزارتے ہیں, مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہو جاتا ہے نا. کئی لوگ جو مرنے جو دنیا میں مسلمان ہو رہے ہیں, یہ کیا ہے, کافر تھے نا, غیر مسلم تھے, کلمہ پڑھا مسلمان ہو گئے, بڑی اچھی بات ہے. مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا. ہانگ کانگ میں دعوت اسلامی والے جو تھے وہ ہمارے مبلغین کسی مریض کی عیادت کے لیے ہاسپٹل میں گئے. دعوت اسلامی کے تو طریقہ کار میں بھی شامل ہے, ہمیں بھی جانا چاہیے, مریض کی عیادت سنت ہے. تو وہ لوگ عیادت کرنے گئے تو برابر میں بستر پر ایک 70 سال کا ہانگ کانگ میں ایک بوڑھا شخص غیر مسلم وہ بھی لیٹا ہوا تھا, علاج کروانے آیا تھا. جب وہ واپس جانے لگے اس نے اشارہ کیا ادھر آئیے گا. وہ ادھر گئے تو کہا تم لوگ کون ہو؟ چہرے پہ داڑھی تھی, سر پہ امامہ تھا. کہا مسلمان ہیں. کیوں آئے تھے؟ کہ ہمارا ایک دوست ہے وہ بیمار تھا, اس کو دیکھنے آئے تھے. اچھا مسلمان کیا ہوتا ہے, اسلام کیا ہوتا ہے؟ 7, 8, 10 منٹ بات چیت ہوئی. اسلامی بھائیوں نے اس کو دعوت دی کہ آپ بھی مسلمان ہو جائیں. ہسپتال کے بستر پر وہ بوڑھا شخص کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. مگر اس سے بڑھ کر جو جس کو کہتے ہیں نا ایمان افروز بات یہ تھی کہ اگلے چند گھنٹوں بعد اس کا انتقال بھی ہو گیا. یعنی اس کے مقدر میں ایمان تھا تو اسپتال کے بستر پر بھی اس تک ایمان پہنچ گیا. یہ حدیث کا جو تیسرا حصہ ہے نا, سمجھو کہ کچھ لوگ کافر گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں یا کافر ہوتے ہیں, پیدا ہی کافر کفر پر ہوتے ہیں, پوری زندگی کفر پر گزرتی ہے, مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا چوتھی کیٹیگری یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں, مومن پیدا ہوتے ہیں, اسلام والی زندگی گزارتے ہیں, مگر ان کا خاتمہ کفر پر ہوتا ہے. یہ چوتھی کیٹیگری ڈرانے والی ہے. اس سے سمجھنا ہوگا کہ ہمارے پاس کوئی گارنٹی نہیں کہ میں ایمان سلامت لے کر جاؤں گا. ایک بڑی پیاری حدیث بچے کو یاد ہے, انما الاعمال بالنیات, ہے نا, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر. ایک اور حدیث ہے انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا دار و مدار خاتموں پر ہے, خاتمہ ٹھیک ہونا ضروری ہے. ہم اس کی تو میں سے بہت ساروں کو تو فکر ہی کوئی نہیں کہ یار اچھا اس کی بھی فکر کرنی ہے, اس پر بھی کوئی بات کرنی ہے, اس کی بھی کوئی سیکیورٹی کرنی ہے. سوچئے نا. اچھا پھر اب یہ حدیث آپ نے سن لی, قرآن کی آیت سن لی, صحابہ نے بھی سنی, اولیاء نے بھی سنی, خود نبی پاک کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی مشہور دعا ہے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرما. اللہ کے نبی دعا کر رہے ہیں جن کے صدقے میں دین ملا ہے. ہم تو نعت میں پڑھتے ہیں نا, تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا. وہ آقا دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدمی عطا فرما. ہمارا کیا حال ہونا چاہیے؟ ہمیں ہر وقت کی فکر ہونی چاہیے. اگر nobody care about it, بات بھی نہیں کرتا کوئی. اعمال کو بچانے کے لیے سب سے پہلے ایمان کو بچانا ہوگا. اچھا اب دوسرا سوال آتا ہے کہ ٹھیک ہے حضرت سمجھ آ گیا کہ ایمان کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے, ایمان بڑی سینسٹیو چیز ہے. اب یہ بھی بتائیے کہ ایمان چلا کس چیز سے جاتا ہے. ہاں یہ اہم کوسچن ہے کہ ایمان سے بندہ خارج کیسے ہو سکتا ہے. اچھا پھر شیطان ہے نا, ابھی بھی ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ بات ڈال رہا ہوگا, یار کیسی عجیب سی بات کر رہے ہیں مولانا صاحب, 50 سال کا تو ہو گیا, 60 سال کا ہو گیا, ساری زندگی کلمہ پڑھا اور اب ایمان سے بھی جا سکتا ہوں. جناب یہ بات پہلے سمجھنی ہوگی. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, 70 سال کوئی بے ایمان رہا, غیر مسلم رہا, صدق کے دل سے کلمہ پاک پڑھے, مسلمان ہو جائے گا, ایمان میں داخل ہو جائے گا. ایک جملہ ہی ہے نا, مگر دل سے کہا
70 साल की कुफर की जिंदगी एक तरफ, ईमान में आते ही पिछले गुनाह भी माफ हो जाते हैं। तो क्या कोई 70 साल मुसलमान रहकर कोई एक जुमला ऐसा कह दे, हैं मादल्ला, अल्लाह की तौहीन का, अल्लाह के नबी की तौहीन का, इस्लाम की तौहीन का, जिससे कि इसको कुफरिया कलमात कहे जाते हैं, तो वो भी इस्लाम से खारिज हो सकता है। तो सबसे पहले तो जबान की एहतियात है। थिंक बिफोर यू टॉक। बात करने से पहले सोचो मैं क्या बोल रहा हूं, ये कहीं इस गुफ्तगू में मेरा ईमान तो गारत नहीं हो जाएगा। तो आज ये ख्याल ही नहीं है। अब इसमें बड़ी बड़ी साजिशें हुई हैं, फिल्मों के गाने ऐसे बनाए गए, कॉमेडी शो ऐसे बनाए गए, ये कॉमेडियंस या फिल्मों के गाने या जनाब दोस्तों में हंसी मजाक, कभी दोजक का मजाक, कभी जन्नत का मजाक, कभी मादल्ला फरिश्तों का मजाक। हमारी लिमिट है, हम मुसलमान हैं, हमारी बाउंड्री है। लोग कहते हैं यार रेड लाइन होती है, भाई रेड लाइन मुसलमान की ये है कि वो इन बातों पर गुफ्तगू नहीं कर सकता, इसका मजाक नहीं उड़ा सकता। एक हद है हमारी ना, हम जो चाहे मुंह में बोल देंगे। दुनिया में कई ऐसे मुल्क हैं जहां किसी इदारे के खिलाफ बात नहीं हो सकती, किसी पर्सनालिटी के खिलाफ बात नहीं हो सकती, हम उसको फॉलो करते हैं। मगर हम इस्लाम के बारे में, दीन के बारे में जो मुंह में आया कह रहे होते हैं। तो याद रखें, शैतान तो चाहता यही है। अल्टीमेट गोल पता है शैतान का क्या है? कि मैं और आप गैर मुस्लिम होकर कब्र में जाए। वो मरने से पहले भी आता है, आखिरी वक्त भी बंदे के पास आता है कि किसी तरह इसका ईमान छीन लूं। इतना खतरनाक दुश्मन है वो हमारा, और हम सुकून की नींद सो रहे, हमें फिक्र ही कोई नहीं है। फिर दूसरा जो एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ईमान बर्बाद हो सकता है, वो है गुनाहों की आदत। रिवायतों में आता है कि जब बंदा एक गुनाह करता है ना, उसके दिल पर एक सियाह नुक्ता लग जाता है, और जब वो बार बार गुनाह करता है तो वो एक नुक्ता नुक्ता नुक्ता, एक वक्त आता है कि पूरा दिल ही काला हो जाता है। जब दिल काला हो जाता है तो उस पर नसीहत की बात ही असर नहीं करती है। फिर शैतान के लिए बड़ा आसान होता है उसका ईमान छीनना। मैं आखिरी बात इस मौजू पे कर लूं ताकि अगले अमल की तरफ जाऊं, वरना यही एक टॉपिक ऐसा है कि मैं पूरा बयान इस पर करूं, और करने चाहिए ऐसे बयान कि ईमान की हिफाजत की फिक्र बहुत जरूरी है। कि अब आप गौर करें, शैतान जो है ना, मैंने जैसे बताया कि वो हमारा पक्का दुश्मन है और हमें आखिरी वक्त में हमारा ईमान छीनना चाहता है। अब एक शख्स है जो रोजाना शैतान से हार जाता है। शैतान सुबह उठने लगता है, शैतान कहता नहीं फजर नहीं पड़नी, सो जा, रजाई ओढ़ी और सो गया। सुबह हुई नहीं और शैतान जीत गया। फाइट हुई, शैतान जीत गया। दोपहर हुई, जोहर नहीं पड़ने दी, शैतान जीत गया। मार्केट में गया, बेपर्दा औरत गुजरी, शैतान ने कहा देख लिया, शैतान जीत गया। मोबाइल उठाया, हराम देख ले, बुरी वेबसाइट देख ले, देख ली, शैतान जीत गया। कारोबार करने लगा, शैतान ने कहा झूठ बोल दे, झूठ बोला, शैतान जीत गया। है धोखा दे दे, धोखा दिया, शैतान जीत गया। सूद कमा ले, सूद का काम किया, शैतान जीत गया। जिससे रोज शैतान जीत रहा है, मरने से पहले वाली जो फाइट होगी उधर भी तो शैतान आएगा ना उसको समझाने के लिए कि ईमान दुरुस्त नहीं है, मुसलमान दुरुस्त नहीं है, अल्लाह का कलमा मत पढ़। जो रोज शैतान की मान रहा है, कहीं मरने से पहले भी मान गया तो उसका क्या बनेगा? तो रोज शैतान की मानने वाले के बारे में ये डर है कि मरने से पहले उसका ईमान छीन लिया जाएगा। और जो रोज शैतान को हरा रहा है, सर्दी के दिन है, जी चाहता है ना उठूं, शैतान कहता है सो जा, कहता नहीं मैं रहमान का बंदा हूं, शैतान का बंदा नहीं। वो फजर अदा करता है, शैतान को हराता है। शैतान कहता है हराम देख, वो नहीं देखता, शैतान को हराता है। शैतान कहता है हराम कमा, बड़े पैसे इस काम में, वो कहता है नहीं हराम मुझे नहीं चाहिए। शैतान को हराता है, बेपर्दगी से उसे बचाता है, वो लड़ता है शैतान से रोजाना। ये फाइट सारी जिंदगी रहेगी, याद रखो। और जो रोज शैतान से लड़ रहा है ना, इंशाअल्लाह जब मरते वक्त शैतान उसका ईमान छीनने आएगा ना, वो उधर भी शैतान की नहीं मानेगा, कलमा पढ़कर कब्र में चला जाएगा। हम भूल जाते हैं, वो नहीं भूलता, हम सोते हैं, वो नहीं सोता, वो जाग रहा है, वो हम पर हमले कर रहा है, बारीक हमले करता है। तो पहली बात आज समझ जाओ कि ईमान सलामत लेकर कब्र में जाना, ये हमारा अल्टीमेट टारगेट होना चाहिए एट एनी कॉस्ट। अगर ईमान मेरे हाथ में नहीं रहा तो मैं तो गया ना। तो हमें इसकी फिक्र भी करनी है, इसके लिए दुआएं भी करनी है। हमारी नमाजों में, हमारी दुआओं में ये शामिल होना चाहिए। अब बुजुर्गों की दुआएं तो पढ़े ना, है नबी पाक की दुआएं पढ़ें। ईमान की सलामती का वहां आपको जिक्र मिलेगा, ईमान की हिफाजत का जिक्र मिलेगा। हमारी दुआ क्या है? अल्लाह कारोबार में बरकत दे दे, सेहत में बरकत दे दे, बड़ा बंगला मिल जाए, नौकरी मिल जाए। मैं नहीं कहता अल्लाह से मत मांगो, अल्लाह के सिवा किससे मांगेंगे? मगर आखिरत भी तो मांगो ना,
हैं कुरानी दुआओं को पढ़ें, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, मगर फौरन क्या है, व फिल आखिरति हसना, फिर आगे वकिना अज़ाबन नार, अब मैं अज़ाब जहन्नम से भी बचा। तो अल्लाह करे कि हम अपने ईमान की हिफाजत की फिक्र करने वाले बन जाए। एक और अमल, अल्लाह अकबर, वो इतना आम हो गया है कि जिसकी वजह से भी अमाल बर्बाद होते हैं, और वो अमल क्या है, हदीस पाक सुनाता हूं। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, और वो अमल यह है कि बंदा किसी से हसद करे। अच्छा, हसद नेकियों के साथ पता है क्या करता है? नबी पाक फरमाते हैं, इय्याकुम वल हसदा फ़इन्नल हसदा याकुलुल हसनाती कमा ताकुलुन नारुल हतबा। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, हसद से बचो, वो नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग खुश्क लकड़ी को खा जाती है। अब मैं मिसाल देता हूं, आपने लकड़ी जलाई और आग जलाई उस पर, थोड़ी देर बाद लकड़ी का क्या हाल होगा, खत्म ना, खाक हो जाएगी। ये पता है क्या करते हैं जो हसद करने वाले होते, सारा दिन नमाजें पढ़ी, रोजे रखे, सदके किए, रात आई, आग लगाई और सारे अमल बर्बाद कर दिए। ये नेकियों को बर्बाद करने वाला काम है। और हसद, अल्लाह अकबर, आज इतना आम हो चुका है, हर दूसरे आदमी को दूसरे से हसद है, बल्कि भाई को भाई से हसद, बहन को बहन से हसद हो गया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हसद से बचो, क्योंकि हसद ईमान को मूंड देने वाला काम है। एक और हदीस पाक में आता है, हसद ईमान को ऐसे बर्बाद करता है, हदीस पाक का मजमून है, जैसे सिरका ईलवा शहद को बर्बाद कर देता है। अब सिरके को शहद में डाले, शहद का क्या हाल होगा? फरमाया ये ईमान बर्बाद करने वाली बीमारी है। मगर आज कोई किसी को खुशहाल देखने के लिए तैयार ही नहीं है। अच्छा, बाज़ औक़ात पता है क्या होता है, जब इस तरह के बयान होते हैं, मैंने कहा ना ये लड़ाई जारी रहेगी, इस बयान के दौरान भी शैतान साथ चल रहा होगा, है किसी के जहन में सवाल कर रहा होगा, यार मौलाना साहब बात तो ठीक कर रहे हैं, मगर मैं तो हसद नहीं करता। वो आपको ये समझे क्लेरिफाई कर रहा है कि बात ठीक है, मगर मैं तो हसद नहीं करता। नहीं, ऐसे नहीं शैतान को हमला करने देंगे, आज मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। अब मैं आपको कुछ सिम्टम्स बताता हूं, कुछ निशानियां बताता हूं कि जिसकी वजह से आपको ये रियलाइज होगा कि मैं हसद करता हूं कि नहीं करता। पहले तो हसद की तारीफ क्या है ये समझ लो। हसद की तारीफ ये है, द डेफिनेशन ऑफ जेलसी, कि अगर किसी शख्स को कोई नेमत मिले तो मेरा दिल ये चाहे कि ये नेमत छीनकर मुझे मिल जाए, या कम से कम इसकी बर्बाद हो जाए। ये हसद है, ये जहन्नम में ले जाने वाला काम है, हराम। हसद की एक जायज सूरत भी है, उसको हसद नहीं कहते, उसको हमारी उर्दू जबान में रश्क कहते हैं, अरबी में गिब्ता कहते हैं। वो क्या है कि जब किसी को नेमत मिले तो बंदा कहे अल्लाह इसको दिए मुझे भी दे दे, इस पे कोई हरज नहीं है, ये अच्छी बात है, इसमें जायज ही है। लेकिन जो दूसरी वाली साइड है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। ठीक है, पहले तारीफ पता चल गई, अब कुछ निशानियां बताता हूं, चेक कर लेते हैं। अगर ठीक है मेरे अंदर नहीं तो फिर सही है, फिर तो अल्लाह का शुक्र है मेरा दिल साफ है। अगर गड़बड़ है तो फिर इलाज भी बताऊंगा। अब पहले तो लेबोरेटरी टेस्ट कर लेते हैं एक दूसरे का। चेक कीजिए आपकी लाइफ में कोई ऐसा है। अच्छा, ये एक और पहले बात बता दूं, हसद जो है ना होता ही उससे जिसको हम जानते हैं, ये जिससे ताल्लुक होता है, जिससे ताल्लुक नहीं उससे हसद नहीं होता। हमें फैसलाबाद में रहकर ब्राजील के किसी शख्स से हसद नहीं हो सकता, हम जानते ही नहीं उसको, पता नहीं क्या कर रहा है। हसद किससे होगा? या तो किसी दोस्त से होगा, या किसी रिश्तेदार से होगा, या अपनी फील्ड के किसी बंदे से होगा। आप कारोबार करते हैं ना, किसी कारोबारी, अपने किसी कारोबारी से हो जाएगा, हैं अपने किसी रिश्तेदार से हो जाएगा, अपने किसी दोस्त से, अपने किसी करीब पड़ोसी से हो सकता है, जिसको आप, जिसके साथ आपका इंटरेक्शन है ना, आप उससे हसद कर सकते हैं। अब चेक ये करना है कि मैं किसी से हसद करता हूं कि नहीं। ठीक है, मैंने आपको बाउंड्री बता दी है। अब मेरा लेबोरेटरी टेस्ट कह ले, मदनी लेबोरेटरी टेस्ट करता हूं। अब मैं आपको 2-3 एग्जाम्पल्स बताता हूं। अपने आप से खुद ही सवाल करें, मुझे जवाब नहीं देना, आपने अपने आप से ही सवाल करना है। पहला सवाल, दुनिया में कोई एक बंदा ऐसा है, या औरत भी हो सकती है, रिश्तेदार भी हो सकती है, कि यार जब भी उसे कोई खुशी मिलती है ना, नेमत मिलती है, तरक्की मिलती है, दौलत मिलती है, शोहरत मिलती है, तो मुझे प्रॉब्लम होता है, मुझे मजा नहीं आता। पहला सवाल, अपने दिल में जवाब रखिएगा, मुझे मत बताइएगा। दूसरा सवाल, कोई ऐसा है कि जब उसकी तारीफ मेरे सामने होती है तो मुझे जरा भी मजा नहीं आता। मैं कहता हूं कोई और बात करो ना यार, उसका जिक्र क्यों कर रहे हो? हैं ऐसा होता है ना, कभी कभी हमारे सामने किसी की तारीफ करते हैं, वो भाई नहीं यार उनका कारोबार बहुत आगे बढ़ गया, यार वो तो बड़े मशहूर हो गए, हाँ हाँ उनको तो बड़े लोग इज्जत देते हैं, यार उसकी बात छोड़ो यार, कोई और बात करो। अगर कोई ऐसा है कि उसके बारे में जब मुझसे कोई बात करता है
اور یہاں پین فیل ہوتا ہے. میں بات بدلتا ہوں. دس از دا سیکنڈ کوشچن. ٹھیک ہے, یہ دوسرا ٹیسٹ ہے. اب تیسرا ٹیسٹ ہے. کوئی ایسا ہے کہ جب اس کا نقصان ہو جائے, بدنام ہو جائے, اس کا پیسہ برباد ہو جائے, معاذ اللہ اس کی فیکٹری میں آگ لگ جائے, اس کا گھر تباہ ہو جائے, یا اس کے گھرانے میں کوئی جھگڑا ہو جائے, اس کی فیملی تتر بتر ہو جائے, تو اندر ہی اندر خوشی ہوتی ہے. ہاں یار اب مزہ آیا, ہاں میں تو چاہتا یہی تھا یہ برباد ہو جائے. دیز آر دا 3 symptoms. یہ 3 سوال ہیں آپ سے, جواب مجھے کوئی نہ دے, اپنے دل سے پوچھو. اگر کسی کے بارے میں ان تینوں میں سے کوئی ایک بھی کیفیت ہے نا, تو پھر حسد اور کس کو کہتے ہیں؟ جناب آپ بیمار ہو چکے ہیں, ڈاکٹر کہتا ہے نا آپ کے ٹیسٹ کے بعد شوگر ہو گئی ہے بھائی, بلڈ پریشر ہو گیا, اب ہن احتیاط کرو. تو تسی ہن احتیاط کرو, تواڈے دل وچ حسد آ گیا ہے. اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک بات کا جواب ہاں میں آ رہا ہے, اور کوئی بندہ یا کوئی رشتہ دار عورت یا فیملی کا کوئی ممبر ذہن میں آ رہا ہے, آپ کو پتا ہے اتنا مکار ہے شیطان, بہن کو بہن سے حسد کرا دیتا ہے. کیسے؟ ایک بہن خوشحال ہے اپنے سسرال میں, دوسری بیچاری غریب ہے, اب اس کے دل میں ڈال دے گا یہ ترقی کر رہی ہے, میں پیچھے رہ گئی, برباد. نیکیاں پر. اچھا جس سے حسد کر رہے ہیں نا اس کا بگاڑ کچھ نہیں سکتے. ایک اور بات سن لینا, آج حسد اتنی خطرناک بیماری ہے کہ حسد ہو گیا تو جل خود ہی رہا ہوں میں, اس کا کچھ نہیں بگڑ رہا, وہ ترقی کیے جا رہا ہے, نہ رات کو نیند آ رہی ہے, اسی کے بارے میں سوچی جا رہا ہوں, دل الگ جل رہا ہے. قیامت کی آگ تو الگ ہے, ابھی سے دل جل رہا ہے. یہ اتنی خطرناک بیماری ہے. حسد کے دنیاوی سمٹمز بتاؤں آپ کو. ہمیں بہت سارے لوگ ملتے ہیں, آ کر کان میں کہتے ہیں, کبھی پرچی دیتے ہیں, نیند نہیں آتی, سکون نہیں ہے, میں سوچتا بہت ہوں. جس کو بھی یہ پرابلم ہے نا, چیک کر لے اس نے کسی نہ کسی کا حسد پالا ہوا ہے, کیونکہ وہ ترقی کیے جا رہا ہے, تمہاری نیند اڑتی جا رہی ہے, تم سوچتے ہی اس کے بارے میں ہو. پرابلم ہوتی ہے یار, ایک اور فیکٹری, ایک اور بنگلہ لے لیا, ایک اور کوٹھی لے لی, ایک اور گاڑی لے لی. ارے بھائی لے لی تو تمہیں کیا پرابلم ہے؟ اتنی خطرناک یہ بیماری ہے کہ چین نہیں لینے دیتی بندے کو. یہ سوچئے گا, یعنی اس کے دنیاوی نقصان بھی ہے نا. میں اپنی فیملی سے ڈسٹرب ہو گیا, میں اپنی لائف سے ڈسٹرب ہو گیا, کیونکہ میں نے کسی کا حسد دل میں پال لیا. یار اس کو تو میرے محلے میں کوئی نہیں جانتا تھا, آج یہ پوری دنیا میں پاپولر ہو گیا, اس کو اتنی عزت کیسے مل گئی, میں بھی تو ایک. اچھا یہ پتہ ہے صرف عام لوگوں میں نہیں, یہ علماء میں حسد ہو جاتا ہے, نعت خوانوں میں آپس میں حسد ہو جائے گا. جو جس فیلڈ کا ہوگا نا, ہم جس فیلڈ کے, ہمیں اپنی فیلڈ والے سے حسد ہو سکتا ہے. اچھا اس کا بیان اتنا اچھا ہو گیا, اس کی آواز اتنی اچھی ہو گئی. شیطان مردود, کہ کوئی خوبصورت ہوتا ہے اس سے حسد ہو جاتا ہے. بہت ساری چیزوں سے حسد ہوتا ہے, دولت سے, شہرت سے, خوبصورتی سے, طاقت سے, اقتدار سے, کوئی بھی نعمت ملے. اچھا اب سمر ٹیسٹ ہو گیا, لیبورٹری ٹیسٹ کا رزلٹ اپنے پاس ہی رکھیے گا, ٹھیک ہے. اب خدا نہ خواستہ میرے کسی بھائی کو اگر حسد ہو گیا ہے تو اس کو کلیریفائی کرنے کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں, اس کا علاج بھی بتا دیتا ہوں. اس کا علاج یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ یہ ریئلائز کریں کہ مجھے حسد کس سے ہوا ہے. اچھا حسد کس سے ہوا اور کیوں ہوا ہے؟ کسی کے مال سے ہو جاتا ہے, کسی کی خوبصورتی سے ہو جاتا ہے, کسی کی شہرت سے ہو جاتا ہے, واٹ ایور, کوئی ریزن ہوگا نا, وہ ریزن پہلے آپ ریئلائز کر لیں. پہلا طریقہ یہ ہے, پہلا علاج یہ ہے کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے دل کو حسد سے پاک کر دے, میرے دل کو گندگی سے پاک کر دے, دل کی ساری بیماریوں سے پاک کر دے. ایک تو دعا ہے, اللہ کریم ہے, قبول فرما لے گا تو دل پاک ہو جائے گا. دوسرا, دعا میں اس بندے کو بھی شامل کر لیں کہ اللہ اس کے مال میں اور برکت دے دے. اگر وہ اس کے حسن سے پرابلم ہے, اللہ اس کے حسن میں اور برکت دے دے. اس کی شہرت سے پرابلم ہے, اللہ اس کی شہرت میں اور برکت دے دے. ہاں ہے یہ تھوڑا مشکل, یہ اینٹی بائیوٹک ہے نا, علاج ہو رہا ہے نا. اب آپ جب کسی کے لیے دعا کریں گے نا کہ یا اللہ اس کے مال میں اور برکت دے دے, اور تھوڑے دنوں بعد آپ کو کوئی بندہ آ کے بتائے گا یار اس کی ایک اور فیکٹری لگ گئی, تو آپ کہیں گے میں بھی تو دعا کرتا تھا پر لگنی تھی فیکٹری. تیسرا طریقہ ایک اور ہے حسد سے نکلنے کا, کہ جس سے حسد ہوا ہے نا اس کو تحفہ دے. حدیث پاک کا مضمون ہے تحفہ دو محبت بڑھے گی. ہاں لیکن یہ بتا کے مت دینا کہ بھائی تیرے سے حسد ہو گیا تھا تحفہ لے کر آئے ہوں, مولانا صاحب نے کہا, اور گل خراب ہو جائے گی. تو بتانا نہیں اس کو, ہاں بتانا چلے اس کو. اچھا ایک بات اور سمجھ لو آپ, جس سے حسد ہوا ہے نا اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے, پرابلم مجھے ہے. ٹھیک مجھے ہونا ہے, اس کو تو شاید نیکیاں مل رہی ہوں گی اگر کوئی اس کے بارے میں غیبت کر رہا ہے, بدگمانیاں کر رہا ہے. ہمیں اپنا علاج کرنا ہے, میرے اعمال بڑے تھوڑے ہیں. اور شاعر کہتے ہیں نفس بدکار نے دل پر یہ قیامت توڑی, عمل نیک کیا بھی تو چھپانے نہ دیا. ایک تو نیکی ہوئی نہیں, ہوئی تو بچائی نہیں. تو دو باتیں ہو گئی آج کے بیان میں, ایمان کی حفاظت اور اپنے آپ کو حسد سے بچانا ہے. ایک اور عمل بڑا خطرناک ہے اور اس کو شرک اصغر کہا گیا.
اور وہ بڑا باریک ہے، شیطان کا ایسا خطرناک وار ہے کہ پتہ بھی نہیں چلنے دیتا، اور وہ ہے ریاکاری۔ اچھا ریاکاری کیا ہے؟ دکھلاوا۔ بندے کو بڑا جی چاہتا ہے یار میں نیکی کروں نا، پتا تو چلے میں نے کیا کیا ہے، یار کمال ہے، اتنا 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 چندہ دیا اور کوئی اعلان ہی نہیں، اتنے اتنے سجدے کیے، پتہ ہی نہیں کسی کو کہ کمرے کے اندر جا کے کتنے نفل پڑھتا ہوں، تہجد پڑھتا ہوں۔ تو اب نیکی کر، پہلے تو مشہور تھا نیکی کر دریا میں ڈال، اب تو نیکی کر فیس بک پہ ڈال، ہر چیز سوشل میڈیا پہ ڈالنی ہے۔ تو یہ جو دل کی چاہت ہے نا اندر سے، یہ سمجھو یہ بڑا باریک وار ہے۔ اور احادیث میں ریاکاری کے بارے میں اس قدر شدید روایتیں ہیں کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب لوگ اپنے اعمال لے کر آئیں گے نا اللہ کی بارگاہ میں، اگین وہی والی بات، باکس والی بات یاد ہے نا کہ باکس کھولا تو کچھ نہیں، ریاکار جب اللہ کی بارگاہ میں اعمال لے کر آئیں گے تو ریاکاروں سے کہا جائے گا ان کے پاس جاؤ جن کے لیے تم ریاکاری کرتے تھے، انہی سے جا کے اپنا اجر لے لو۔ اللہ فرمائے گا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لوگوں کو دکھانا تھا نا، جاؤ ان سے جا کے لے لو اجر۔ ہمارا کیا ہوگا اگر ہمارے روزے، ہمارے حج، ہمارے عمرے، ہمارے صدقے اگر یہ کہہ دیا گیا؟ اور یہ اتنا باریک وار ہے شیطان کا کہ پتہ بھی نہیں چلتا، کہیں نہ کہیں بہانے سے ہم سے وہ ریاکاری کراتا ہے۔ وہ مشہور حدیث آپ نے کئی بار سنی ہوگی کہ قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں سب سے پہلے ایک شہید کا فیصلہ ہوگا، اس سے کہا جائے گا تو نے کیا کیا؟ اللہ فرمائے گا میں نے تجھے اتنی نعمتیں دی، وہ مانے گا یا اللہ ہاں مجھے نعمتیں ملی۔ حدیث کا خلاصہ ہے اللہ فرمائے گا تو نے کیا کیا؟ کہ یا اللہ میں نے تیری راہ میں جہاد کیا، لڑتے لڑتے شہید ہو گیا، جان دے دی تیری بارگاہ میں۔ یعنی آپ سوچو یار جان دینے سے بڑھ کر تو کچھ نہیں ہے نا، مگر اللہ کی طرف سے کیا ارشاد ہوگا؟ تو جھوٹا ہے، تو نے اس لیے یہ عمل کیا کہ تجھے بہادر کہا جائے، مجاہد کہا جائے، تجھے کہہ لیا گیا اے فرشتوں اس کو جہنم میں ڈال دو، شہید جہنم میں۔ کیوں؟ نیت اللہ کی رضا کی نہیں تھی نا، شہرت کی تھی، لوگوں کو پتا چلے۔ اب اللہ کی بارگاہ میں ایک سخی لایا جائے گا، اے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں غور سے سنو، وہ سخی اللہ کی بارگاہ میں لایا جائے گا۔ اللہ فرمائے گا میں نے تجھے بہت مال دیا، کہے گا ہاں یا اللہ تو نے مال دیا مگر میں نے تیری راہ میں دل کھول کر خرچ کیا، میں خلاصہ کہہ رہا ہوں میں نے تیری راہ میں دل کھول کر خرچ کیا۔ ارشاد ہوگا کہ تو جھوٹا ہے، تو نے اس لیے کیا کہ تجھے سخی کہہ لیا جائے، اے فرشتوں اس کو بھی اٹھا کر جہنم میں ڈال دو۔ دنیا میں سخی مشہور ہو گئے تھے نا، بس اب جہنم میں جاؤ۔ تیسرا قرآن کا قاری لایا جائے گا، علم سکھانے والا لایا جائے گا۔ اللہ کہے گا تجھے اتنی نعمتیں دی، وہ کہے گا ہاں مولا نعمتیں ملی، میں تو لوگوں کو علم پڑھاتا تھا، تیرا دین پڑھاتا تھا، قرآن پڑھاتا تھا۔ فرمایا تو جھوٹا ہے، تو نے اس لیے کیا کہ تجھے عالم کہا جائے، قاری کہا جائے، اے فرشتوں اس کو بھی اٹھا کر جہنم میں ڈال دو۔ کبھی بھی سیٹسفائی نہ ہوا کریں، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ شیطان مردود پہلی کوشش یہ کرتا ہے ہماری نیکیاں نہ ہوں، اور دوسری کوشش یہ کرتا ہے کہ اچھا نیکیاں کر لی نا، اب اس کو نل اینڈ وائڈ کیسے کروں، ڈیلیٹ کیسے کرواؤں، ضائع کیسے کرواؤں۔ ادھر ہم مار کھا جاتے ہیں، ادھر ہم سوچتے ہی نہیں ہیں۔ بڑا جی چاہتا ہے لوگوں کو پتا چلے اتنے حج کیے ہیں، اتنے عمرے کیے ہیں۔ ایکچولی ہماری تو روز لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں نا، معذرت کے ساتھ کسی سے ملنے جاتے ہیں نا، سب جگہ نہیں لیکن کچھ جگہ ایسا ہوتا ہے کہ 15 منٹ کے اندر بندہ اپنی 15 سال کی نیکیاں گنواتا ہے کہ میں نے اتنے حج کیے ہیں، الحمدللہ ہر سال عمرے پہ جاتے ہیں، سرکار نے بڑا کرم کیا ہے، تہجد کی نماز کی بڑی پابندی ہے، تو رجب شعبان کے روزے بھی رکھتا ہوں، تو فلاں علاقے میں بھی ہم غریبوں کی مدد کرتے ہیں، تو فلاں بھی۔ بندہ کہ بھائی صاحب کس نے پوچھا تھا یہ سب آپ سے؟ ہم نے تو طبیعت پوچھی تھی آپ کی، آپ نے طبیعت کے جواب میں پوری لسٹ نکال کے دے دی۔ اچھا اب ذرا میں چوٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جو بندہ 15 سال پرانا حج یاد رکھے ہوئے ہے، اس کو آج صبح جو جھوٹ بولا ہے وہ یاد ہے؟ تھوڑی دیر پہلے موبائل اٹھا کر حرام دیکھا وہ یاد ہے؟ آدھے گھنٹے پہلے غیبت کی تھی وہ یاد ہے؟ آج دن میں کئی گناہ ہوئے وہ یاد نہیں، اور 20 سال 25 سال پرانی نیکی یاد ہے جو بار بار لوگوں کو بتائی جا رہا ہوں۔ وہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اے ایمان والو اپنے صدقے باطل نہ کرو احسان جتا کر اور تکلیف دے کر۔ یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اول تو کسی کے ساتھ بھلائی کرنی نہیں ہے، اور بھلائی کر لی اب ساری زندگی اسے احسان جتانا ہے۔ یاد ہے نا میں نے نوکری دلائی تھی، بھول تو نہیں گیا؟ چپل پہن کر آیا تھا میرے پاس، اب گاڑی والا ہو گیا، بھول تو نہیں گیا میرا احسان؟
تیری بہن کی شادی تھی، میں نے اس کا جہیز دلوایا تھا، بڑا آدمی ہو گیا لیکن یاد ہے نا میں نے تیرے کو لون دلوایا تھا. توبہ توبہ توبہ. سوچو کبھی زندگی میں احسان جتانے والے مت بننا. میری اور آپ کی اوقات کیا ہے؟ اگر میں نے کسی کے ساتھ بھلا کیا، میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا تو یہ رب نے دیا نا. میں خدا کی قسم کئی بار یہ بیانات میں جملہ کہا ہے کہ یار جب بھی اللہ کی راہ میں دو نا، کسی غریب کی مدد کرو، کسی صدقے کی جگہ پر دو، مسجد میں دو، واٹ ایور، اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اللہ کی بارگاہ میں ایک سجدہ بھی کیا کرو. اللہ تیری مہربانی، تو نے دینے والا بنایا، مجھے مانگنے والا نہیں بنایا. آج میرا کوئی ملازم، میرا کوئی غریب رشتہ دار میرے دروازے پر آ کر کہے کہ بھائی جان میری بچی کی شادی ہے اور مجھے فرنیچر چاہیے، ہم احسان جتائیں گے؟ سوچو میں بھی کسی کے دروازے پر کھڑا ہو سکتا تھا، مجھے آج اللہ نے دیا ہے نا، اگر نہ دیا ہوتا تو میں بھی اپنی بچی کی شادی کے لیے کسی کے دروازے پر کھڑا ہوتا، میں بھی کسی دوست کے پاس جاتا کہ ماں ہاسپٹل میں اور علاج کے پیسے نہیں ہے. یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے کہ لوگ میرے پاس آ رہے ہیں اور میں انہیں دے کر جتاؤں گا. نہ کرو ایسا. اللہ کے لیے مدد کیا کرو، اللہ کا شکر بھی ادا کیا کرو. یہ سارا صدقہ ضائع ہو جائے گا. آپ مسجد میں دے کر، مدرسے میں دے کر، دینی کاموں میں دے کر رسید بھی لے لیں، مگر رسید تو رہ جائے گی، ثواب چلا گیا اگر آپ کی نیت دکھاوے کی ہے، آپ کی نیت اللہ کی رضا کی نہیں ہے. اس صدقے باطل ہو جائیں گے. قرآن کہتا ہے نا. میں جب بھی یہ بات بیان کرتا ہوں مجھے ایک واقعہ یاد آ جاتا ہے کہ ایک بار میں بزنس مین ہے ان کے گھر گیا، کافی بڑا ان کا بنگلو ہے. ہم بیٹھے تھے تو ان کا ملازم چائے لے کر آیا. جیسی ملازم آیا نا چائے لے کر، تو اس شخص نے پتہ کیا کیا؟ کہتا یہ میرا ملازم ہے، میں نے اس کو گھر بنا کے دیا ہے، اس کی بچی کی شادی کرائی ہے. آپ یقین کریں میں اتنا اندر ہی اندر شرمندہ ہو گیا کہ یار یہ کیوں یہ باتیں مجھے بتا رہا ہے، اس بندے کا کیا حال ہو رہا ہوگا، اور وہ ملازم دل ہی دل میں کتنا رو رہا ہوگا کہ یار صاحب نے ایک بار میری مدد کی ہے، ہر مہمان کو سناتے ہیں. یہ کیوں کرتے ہیں ہم؟ آپ نے کر دیا ٹھیک ہے، آپ دوسروں کو بتا کر اسے ذلیل کریں گے. یہی تو قرآن کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو اپنے صدقے باطل نہ کرو، احسان جتا کر، ایذا پہنچا کر. ہم تکلیف پہنچاتے ہیں بعض اوقات، مدد بھی کرتے ہیں اور اس کو اتنے تانے دیتے ہیں کہ وہ بیچارہ شرم سے پانی ہو جاتا ہے، غریب ہے کر کچھ نہیں سکتا. یہ کبھی بھی اپنے اندر عادت نہیں ہونی چاہیے. بلکہ سچی بات بتاؤں، ہمیں تو یہ بھی نہیں امید ہونی چاہیے کہ یار میں کسی کو صدقہ دوں تو یہ میرے لیے دعا کرے، میرا نام لے کے دعا کرے. ہم پتہ ہے کہ عمرے پہ بھیجتے کسی کو، جاؤ عمرے پہ جانا، ہر چکر میں میرے لیے دعا کرنا. ہم تو 7 فیس بھی رکھتے ہیں، اتنے عمرے کرنا، امی کے نام پہ کرنا، ابا کا. اور یار آپ کچھ بھی نہ بولو اس کو، وہ جا رہا ہے قدم قدم پر ثواب آپ کو مل رہا ہے. آپ کو بولنے کی ضرورت کیا؟ میرا رب سب جانتا ہے نا. اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، امہات المومنین ہے نا، کیا شاندار انداز ہوتا تھا. آپ اپنے غلام کو پیسے دیتی، فرماتی جاؤ کسی غریب کو دے آؤ. اور دیکھو غریب سے ہمارے لیے دعا نہ کرانا، اور اگر وہ ہمارے لیے کوئی دعا کر دینا تو وہ دعا نوٹ کر کے آنا. اب مثال کے طور پہ وہ غریب کو جا کے پیسے دیتے، غریب دعا کرتا کہ یا اللہ ان کی خیر ہو، رزق میں برکت ہو، وہ دعائیں لکھ کر لاتے. اور حضرت ام سلمہ اور بی بی عائشہ ہاتھ اٹھا کر اس فقیر کے لیے وہی دعائیں کیا کرتی جو انہوں نے ان کے لیے کی تھی، اور فرماتی دعا کا بدلہ دعا ہو جائے، اجر اللہ سے لینا ہے. سبحان اللہ، کیا انداز ہے. صدقہ کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، مگر ایسے کرو کہ دائیں ہاتھ سے خرچ کرو، بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے. وہی سوال اگین، ایسے کتنے اعمال ہیں میرے اور آپ کے پاس کہ میں جانوں اور میرا رب جانے. ہاں یقیناً کچھ نیکیاں ایسی ہوتی ہیں جو کھل کے کرنی چاہیے اور اس نیت سے کرنی چاہیے کہ لوگ کریں، لیکن دل کی کیفیت اپنے آپ سے پوچھ لیں. تو بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیو، آج کے اس مختصر سے بیان میں جو میں نے ٹاپک چوز کیا تھا کہ ہم اپنے اعمال کی حفاظت کی فکر کریں. ہم اپنے پیسوں کی، اپنی فیکٹری کی، اپنے گھر کی، اپنی گاڑیوں کی، سب کی حفاظت کی فکر کرتے کیونکہ وہ قیمتی ہیں. خدا کی قسم سب سے زیادہ قیمتی میرا ایمان ہے. ایمان نہیں تو کچھ نہیں. اور سیکنڈ پھر میرے اعمال ہیں، نیکیاں نہیں ہیں. قیامت کے دن اگر کہہ دیا گیا کہ تمہاری کوئی عبادت قبول نہیں تو پھر ہم کدھر جائیں گے؟ ہمارے بزرگان دین اتنے سینسٹیو تھے اس معاملے میں. ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے، وہ کپڑے سیتے تھے، بہت اچھے کپڑے سیتے تھے. تو وہ مارکیٹ میں جاتے تھے اور جو کپڑے بناتے تھے وہ سیل کرتے تھے. تو وہ ایک بار گئے ایک جگہ پر اور ایک کپڑے کے بڑے ایکسپرٹ تاجر کو انہوں نے اپنا پیس دیا، کڑائی وڑائی کر کے لے گئے تھے. تو اس نے جیسے ہی کپڑا ہاتھ میں لیا نا تو اس نے اس کے عیب نکالنا شروع کیے. اسٹچنگ ٹھیک نہیں ہے، کلر کمبینیشن ٹھیک نہیں ہے، فلاں چیز غلط ہے. تو وہ بزرگ رونے لگے. تو وہ تاجر کہتا ہے اب روئے نا،
मैं ले लेता हूं, परचेज कर लेता हूं, आप रो क्यों रहे हैं? कहते हैं मैं इसलिए नहीं रो रहा, तुम्हें मेरा कपड़ा में ऐब निकालें। मैं ये सोच रहा हूं कि मैंने ये कपड़ा अपने होश के मुताबिक, अपनी ख्याल के मुताबिक बिल्कुल सही सिया था, मगर जब ये कपड़ा किसी एक्सपर्ट के हाथ में आया तो उसको मेरे ऐब पता चल गए। मैंने अपनी सोच से नमाजें ठीक पढ़ी हैं, अपने हिसाब से सदके ठीक किए हैं, मैंने उम्रे और हज ठीक किए हैं, लेकिन कयामत के दिन जब ये अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होंगे और उधर से कह दिया गया तेरे सजदों में इखलास नहीं है, तेरे सदकों में इखलास नहीं है, तेरी इबादत में ज़ौक नहीं है, तेरी नीयतें अच्छी नहीं होंगी, तो मेरा क्या बनेगा? इस तरह वो सोचते थे। कभी हमने नेकी करके ये सोचा कि या अल्लाह नेकी बची रहे, कबूल फरमा ले? हम तो नेकी करके फूल जाते हैं, भाई मैं नमाजी, मैं हाजी, मैं रोजादार, मैं सदका देने वाला। नहीं, प्लीज समझो बात को। हमने कई ऐसे वाकयात पढ़े हैं कि जो बड़े बड़े नामवर उस जमाने के जनाब मुस्तजाबुद दावात हुआ करते थे। जब शैतान गालिब आया, नफ्स गालिब आया, लालच गालिब आई, तो ईमान भी हाथ से चला गया। बलम बिन बाऊरा का वाकया किसको नहीं पता? मुस्तजाबुद दावात था वो शख्स, लेकिन जब लालच गालिब आई, शैतान का दाव चल गया, हजरत मूसा के खिलाफ हुआ, उनके बारे में बदुआ करने लगा, उसकी जबान लटक कर बाहर आ गई और कुफ्र पर उस पर खात्मा हुआ। हमें डरना है, दुआएं मांगनी है, और ये खौफ हमें सहाबा में नजर आता है। हाँ, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, हजरत उस्मान गनी, हजरत मौला अली, बीबी फातिमा, बीबी आयशा रज़ी अल्लाह, इनके वाकयात तो पढ़े। ये तिनका उठाकर कहा करते थे काश में तिनका होता, इंसान ना होता। क्यों कहते थे? कि अल्लाह की बारगाह में पेश हुआ और वहां मेरा ईमान ना चला जाए, मेरे अमाल बर्बाद ना हो जाए। तो बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये फिक्र मैं आज के बयान में पेश करना चाहता था। हसद से बचना है, नियत कर लें इंशाअल्लाह। हमने एहसान जताने से और दिखलावे से बचना है, खुद पसंदी से बचना है, और सबसे मेन जो पहला मेरा टॉपिक था, ईमान की हिफाजत की फिक्र करनी है। ईमान के डाकू घूम रहे हैं, यकीन करें, और वो ऐसा डाकू है शैतान के नजर भी नहीं आता। और डाकू तो नजर आते हैं ना, पुलिस वाला आप खड़ा कर लेंगे, आपको दिल के आगे पीछे पहरेदार बिठाने होंगे। पहरेदार कौन है? आपने नमाज पढ़ के पहरेदार बिठाना होगा, आपने कलमा पाक का विर्द करना होगा। अच्छा, ये भी बड़ा प्रॉब्लम है। सबकी तमन्ना क्या है? या अल्लाह मरने से पहले, मरते वक्त क्या नसीब करना? कलमा नसीब करना। आज दिन में कितनी बार कलमा पढ़ा है? ये चेक करो ना। मरते वक्त सबको कलमा चाहिए, जिंदगी में पढ़ो ना। और ये बात बड़ी अजीब बताने जा रहा हूं, एक बुजुर्ग का जुमला मैं भूलता नहीं हूं। वो कहते हैं अपनी जबान को कलमे का आदी बनाओ, ताकि जिस दिन जबानें भारी पड़ेंगी उस दिन तुम्हारी जबान से कलमा जारी हो जाए। मौत के वक्त ना जबान भारी हो जाती है, मगर हम कई हफ्ते हो गए कलमा नहीं पढ़ा हमने। है कितनी तस्बीहां पढ़ी कलमे की? रोज कम से कम एक तस्बीह, 100 बार कलमा। अच्छा, आपको पता है हदीस पाक में अफजलुल जिक्र कहा गया, सबसे अफजल अगर कोई जिक्र है तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पूरा कलमा पढ़े या कम से कम ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करें और आखिर में 3 बार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले, ताकि मेरी जबान कलमे की आदी रहे। और जो चीज आदी होती है ना, वो पता है कब निकलती है? आखिरी बात, चले ये भी एक बड़ी दिलचस्प बात भी है, और अल्लाह करे कि मेरे बयान से कोई ये मैसेज ले जाए। इंसान पर जब धक्का लगता है ना, चोट लगती है, मुश्किल वक्त आता है, तो जो अंदर असली होता है ना बाहर निकल आता है। ठीक है, ये इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊंगा। एक शख्स था, बादशाह के पास आया, कई जबानों का माहिर, एक्सपर्ट। उसकी जबान इतनी फ्लुएंट थी कि उसने चैलेंज किया कि मेरी ओरिजिनल जबान पहचान के बताएं। अरबी भी तो, इंग्लिश भी तो, उर्दू भी तो, फ्रेंच भी, जिस जबान में बात करें उस जबान में वो जवाब दे, बड़ी फ्लुएंट जवाब दे। कोई नहीं पहचान सका। एक शख्स आया, कहता बादशाह सलामत, मुझे थोड़ा टाइम दे, मैं इसको पहचान लूंगा। कहा कैसे? कहा मुझे इसके साथ ही रख दें अपने महल में। इन दोनों को एक ही कमरा दे दिया। सुबह हुई तो वो बंदा कमरे से बाहर निकला, जब सीढ़ियों पे आया तो पीछे से उसने धक्का दे दिया। वो लड़खड़ाता हुआ नीचे गिरा और अब उसको बुरा भला कहना शुरू कर दिया, गालियां निकालना शुरू कर दी। कहा बादशाह सलामत, जिस जबान में गालियां दे रहे ना, ये इसकी असल जबान है। जब बंदे को झटका लगता है ना, तो उसका असल बाहर आता है। इसको और आसान समझा देता हूं। कोई सालन लेकर, प्याला लेकर हमारे करीब से गुजरे, उसको ठोकर लगेगी तो बर्तन से क्या निकलेगा? सालन गिरेगा ना। और अगर कोई पानी का प्याला लेके जा रहा है, उसको ठोकर लगाएंगे तो क्या गिरेगा? तो जो ठोकर लगती है ना, जो अंदर होता है ना, वही बाहर निकलता है। अब मिसाल देता हूं, आप मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं, गाड़ी पे जा रहे हैं, अचानक ब्रेक लगा, एक्सीडेंट होने से बचे आप, क्या निकला जबान से? कुछ लोगों की जबान से उस वक्त गाली निकलती है
اور کچھ لوگوں کی زبان سے ماشاءاللہ اس وقت بھی یا رسول اللہ نکلتا ہے, لا الہ الا اللہ نکلتا ہے, یا غوث اعظم نکلتا ہے. کیوں؟ اندر اچھا بھرا ہوا ہے. جب جھٹکا لگانا تو اندر والا باہر آ گیا. اور ہم نے دیکھا ہے اس وقت کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی زبان سے اس وقت بھی گالی نکلتی ہے, بری بات نکلتی ہے, ارے تیری تو. کیوں؟ اندر گندا بھرا ہوا ہے. اپنے برتن کو صاف رکھنا, موت کے وقت ایک جھٹکا لگنا ہے, اور جب جھٹکا لگے نا تو میری زبان کلمہ پڑھ لے, میری زبان میرے آقا کا نام لے لے, میری زبان درود پاک پڑھ لے. اندر اچھا ہونا چاہیے. بری محفلیں چھوڑ دو, برے دوست چھوڑ دو, ورنہ یہ گندگی بھر جائے گی دل میں. اور روزانہ کم از کم 100 بار نیت کرو کہ کلمہ پاک پڑھیں گے انشاءاللہ. ہاں, ابھی کلمے پڑھتے رہو تاکہ مشکل وقت جب آئے, جب سکرات کے وقت زبان بھاری ہو جائے تو میری زبان کلمہ پڑھنے والی بن جائے. تو انشاءاللہ کلمے کے عادی بن جاؤ, اور ایسے دوستوں سے بچو, ایسی محفلوں سے بچو جہاں کفریہ باتیں کی جاتی ہیں. میرے رضا نے تو 100 سال پہلے کہہ دیا تھا کہ سونا جنگل, رات اندھیری, چھائی بدلی کالی ہے, سونے والو جاگتے رہیو, چوروں کی رکھوالی ہے. اور چور بھی کیسا ہے شیطان؟ آنکھ سے کاجل صاف چرا لے, یا وہ چور بلا کے ہیں, تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے. تیرا ایمان چھیننے آیا ہے اور تو سو رہا ہے, تجھے فکر ہی نہیں. تو بہرحال الحمدللہ دعوت اسلامی کے اس پیارے ماحول میں ہمیں ایسی سوچ دی جاتی ہے کہ ہم اپنے اعمال کی حفاظت کی فکر